سی। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जज़ल्लाना सैयदना व मौलाना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व आहलहू। मैं आज गुफ्तगू करना चाहता हूँ फातिह बैतुल मुक़द्दस, एक दलेर, दानिशमंद और बहादुर शख्स की, जिनका नाम है सलाहुद्दीन मोहम्मद यूबी। इनका नाम पूरा मोहम्मद सलाहुद्दीन यूसुफ था। आप 1138 ईस्वी में इराक के मौजूदा इराक के इलाके तकरीत में पैदा हुए, कुर्दिस्तान। आपको बचपन से जो है ना शौक था, क्योंकि नूरुद्दीन जंगी ने एक तख्त बनवाया था और उसकी ख्वाहिश थी कि ये तख्त जो है ना जब बैतुल मुक़द्दस मस्जिद अक़सा फतह होगी ना तो ये तख्त उधर रखा जाएगा। तो सुल्तान अयूबी जब भी वो तख्त देखते थे तो उनके दिल में एक ख्वाहिश पैदा होती थी कि मैं इंशाअल्लाह ताला ये बैतुल मुक़द्दस फतह करके इस तख्त को उधर रखूंगा। शुरू में ये नूरुद्दीन जंगी के फौजी अफसर थे, तो मिस्र में जो है ना कुछ झड़पें शुरू हो गई, तो उधर जो है ना उनके नूरुद्दीन जंगी के चाचा की सरबराही में ये जंग करने के लिए मिस्र में गए। उधर ये फातेह हुए और गालबन 1171 को इन्हें मिस्र का जो है ना गवर्नर बना दिया गया, बादशाह बना दिया गया। उसके बाद 1174 को नूरुद्दीन जंगी की वफात हुई। तो नूरुद्दीन जंगी की औलाद जो है ना वो इतनी काबिल नहीं थी कि वो बादशाही के मसनद पे बैठ सके। तो सुल्तान सलाहुद्दीन मोहम्मद यूबी जो है ना इनको तमाम जो है ना, क्योंकि इनकी जिन इलाकों में हुकूमत थी नूरुद्दीन जंगी, यमन, इराक, उसके अलावा यमन, इराक, उर्दन वगैरह वगैरह इलाकों में हुकूमत थी, तो सुल्तान जो है ना मुकम्मल सुल्तान ने अपनी हुकूमत कायम कर ली, इनको बादशाह बना दिया गया। जब ये बादशाह बने ना तो उस वक्त सलीबी अफवाज उनके साथ इनकी जंगें वगैरह झड़पें वगैरह होती रहती थी। सबसे बड़ा वाकया ये है कि इनकी एक जो है ना जंग हुई थी, जंगे खतीन, जिसमें सलीबियों के 30,000 फौजी जो है ना सुल्तान सलाहुद्दीन यूबी ने जंग में मारे थे। ठीक है, लेकिन बाद में इनका फिर सुलहनामा हो गया। तो एक दफा जो है ना उर्दन के इलाके में एक किला था कुरक के किले के पास से जो है ना हाजियों का एक काफिला गुजर रहा था। ठीक है, तो उधर एक जो है ना आर्चनल्ड बुर्नस, एक सलीबी फौज का जो है ना बादशाह था, गवर्नर था। उसने जो है ना उस काफिले को रोका और उसने कहा कि जाओ अपने मोहम्मद से कहो, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनसे कहो कि आगे आप तुमको बचा लें। तो उसने तमाम काफिले वालों को ज़िबा कर दिया। जब सुल्तान सलाहुद्दीन मोहम्मद यूबी को इसका बात का पता चला ना तो सुल्तान को बहुत ज्यादा दुख हुआ। तो सुल्तान ने अपने दिल में ये ठान ली कि मैं उसको आर्चनल्ड को मारूंगा। ठीक है, तो सुल्तान तकरीबन अरसा 3 साल कभी भी लेट के नहीं सोए, ना ही करवट लेके सोए, द्वार के साथ टेक ला के बैठे रहते थे और उधर ही जितनी भी नींद आती थी उधर पूरी करते थे। ठीक है, तो जब एक दफा गालबन 12 छोटे छोटे मुल्कों, यरूशलेम वगैरह के 12 मुल्कों के बादशाहों ने सुल्तान के साथ जंग की ना, तो उस जंग में सुल्तान ने फतह हासिल की और सुल्तान ने 12 के 12 बादशाहों को कैदी कर लिया। जब कैदी किया ना तो तमाम को पानी पेश किया गया, लेकिन जब आर्चनल्ड की बारी आई ना तो उसको पानी नहीं पेश किया। तो यरूशलेम का जो बादशाह था ना उसने आर्चनल्ड को पानी दे दिया। तो सुल्तान ने कहा इसको पानी तुमने दिया, मैंने पानी नहीं दिया, क्योंकि इस्लाम कहता है अगर तुम किसी को पानी पिला दो ना तो फिर ये अमन की निशानी होती है, तुम उसको मार नहीं सकते। तो सुल्तान ने आर्चनल्ड को जाके बोला कि तुमने ये बात की थी, मैं सबसे पहले तुम्हें इस्लाम की दावा देता हूँ, इस्लाम कबूल कर लो। उसने मना कर दिया। तो फिर सुल्तान ने कहा तैयार हो जाओ, तुमने बोला था ना कि सुल्तान आर्चनल्ड के पास गए तो उन्होंने कहा कि मरने के लिए तैयार हो जाओ। सुल्तान ने उसकी गर्दन कलम कर दी। जब गर्दन कलम की ना तो पूरी गर्दन ना उतरी। ठीक है, ये देख के पूरे उधर जितने भी बैठे हुए थे ना बादशाह कभी तारी हो गई साहब पे। ठीक है, तो उसके बाद जब 1187 में सुल्तान महमूद अयूबी ने बैतुल मुक़द्दस मस्जिद अक़सा को फतह किया ना, तो फतह करने के बाद ये जितने भी मतलब बरतानिया, फ्रांस, जितने भी ये क्रिश्चियन थे, ईसाई थे, इन सब ने जो है ना गठजोड़ करके 6 लाख की फौज तैयार की सुल्तान के खिलाफ।
تو یہ سلطان کے خلاف جو ہے نا جنگ کرنے کے لیے آگے کہ سلطان نے بیت المقدس پہ قبضہ کر لیا ہے. تو جب یہ جنگ کرنے کے لیے آئے تو انہوں نے آگے رستے میں ایک دو علاقے میں جو ہے نا سلطان دور تھے تو ادھر امداد نہیں پہنچا سکے تھے, انہوں نے اس علاقے میں فتح حاصل کر لی. پھر جب یہ آئے نا اسکلان کے علاقے میں تو ادھر سلطان کی ان کے ساتھ جب جنگ ہوئی نا تو سلطان نے ان کو شکست دی, 10,000 جو ہے نا ان کا بندہ مار دیا. جب 10,000 بندہ مارا نا تو پھر انہوں نے جو ہے نا انگریزوں نے, صلیبیوں نے, انہوں نے یہ صلح نامے کی. اچھا, جب ان کی آپس میں جو ہے نا صلح نامہ ہونے لگا نا تو اس میں جو ہے نا 3 شرائط رکھی گئی. سب سے پہلی جو شرائط رکھی گئی وہ شرائط یہ تھی کہ بیت المقدس مسجد اقصی جو ہے وہ مسلمانوں کے قبضے میں رہے گی. دوسرا یہ کہ حیفا اور عقیلہ یہ 3 علاقے جو ہے نا یہ صلیبیوں کے قبضے میں رہیں گے, یہ ان کو دیے جائیں گے. اس کے بعد تیسری شرط یہ تھی کہ اسکلان ایک علاقہ تھا وہ آزاد رہے گا, ادھر زائرین جو ہے نا وہ آزادانہ طور پہ آ سکتے ہیں. تو جب سلطان فاتحانہ انداز سے بیت المقدس کے اندر داخل ہوئے نا تو انہوں نے سب سے پہلا جو حکم جاری کیا نا وہ یہ کیا کہ سب کے لیے عام معافی کا اعلان, کیونکہ جب صلیبیوں نے وہ بیت المقدس کو فتح کیا تھا تو انہوں نے ادھر قتل عام کیا تھا. ٹھیک ہے, تو سلطان نے سب کے لیے جو ہے نا عام معافی کا اعلان کر دیا. ٹھیک ہے, اور سب جا کے ادھر نور الدین زنگی کی وہ خواہش پوری کی اور اس تخت کو سلطان نے ادھر جا کے رکھا. ٹھیک ہے, اس کے بعد سلطان کو ایک بادشاہ نے جو ہے نا کہا کہ مطلب یہ کیونکہ تمام زائرین جو ہے نا دنیا سے ادھر آنا شروع ہو گئے تو ایک بادشاہ نے سلطان کو کہا کہ آپ ادھر جو ہے نا پابندیاں کچھ عائد کریں, یہ تمام زائرین کو ادھر آنے کے لیے جو ہے نا اجازت نہ دیں, محدود کریں اس کو. تو سلطان نے کہا یہ تمام مذاہب کی مقدس جگہ ہے, اس میں جو مرضی آئے, اس میں کوئی بھی ریسٹرکشنز یا محدود نہیں کیا جائے گا کسی کو بھی, سب آ سکتے ہیں اس میں. تو آخر میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ سلطان صلاح الدین محمد یوسف جو ہے نا یہ غالباً 1195 کو انہوں نے وفات پائی تھی. ٹھیک ہے, اور یہ کرد خون سلطان تقریباً 91 سال بعد جو ہے نا دوبارہ بیت المقدس مسلمانوں نے حاصل کیا تھا صلیبیوں سے. تو سلطان ایک عقل مند, دانشور, عاشق رسول, اور سلطان کی خوبیوں کو میرے لیے بیان کرنا, میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ میں سلطان کی خوبیوں کو بیان کر سکوں, لیکن میں اتنا ضرور کہوں گا کہ آج بھی فلسطین اور مسلمت ماں اس چیز کی خواہش مند ہے کہ مسلمانوں کو کوئی سلطان صلاح الدین ایوبی جیسا لیڈر ملے. السلام علیکم.